हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर मज़हर अली और आज मैं बात करना चाहता हूं आपसे डेटा साइंस पे। डेटा साइंस क्या है, डेटा साइंस की अहमियत क्या है, डेटा साइंस की ज़रूरत क्या है, डेटा साइंटिस्ट कैसे बनना चाहिए, डेटा साइंस की लाइफ साइकिल क्या है, इसमें कौन से टूल्स यूज़ होते हैं, मशीन लर्निंग क्या है, मशीन लर्निंग के कौन से टूल्स हैं, इनका स्ट्रक्चर क्या है, हम प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें, ये हम सीखेंगे डेटा साइंस के कोर्स में। आज जो मेरी बात होगी वो सिर्फ बुनियादी बात होगी, जिसमें मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि डेटा साइंस है क्या। सिर्फ इतना, ये कोई 12 से 15 मिनट की एक वीडियो होगी जिसमें आप ये समझ पाएंगे कि डेटा साइंस क्या है। मगर जो मेरा दूसरा लेक्चर होगा वो होगा डेटा साइंस की अहमियत क्या है और डेटा साइंस की ज़रूरत क्या है, और इसके बाद एक ये सीक्वेंस ऑफ लेक्चर चलेगी। अगर आप मेरी ये सीक्वेंस ऑफ लेक्चर्स देखेंगे, ये कोर्स देखेंगे, तो आप डेटा साइंटिस्ट बन सकते हैं और आप इतना कुछ कमा सकेंगे जिससे आप खुद और अपनी फैमिली को अच्छे तरीके से जिंदगी, आप फैमिली के साथ अच्छी तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। सो आइए शुरू करें, डेटा साइंस है क्या और उसको हम समझने की कोशिश करें। डेटा से बिग डेटा एक तवील सफ़र है। बिग डेटा एक समंदर है। आपके पास कितना ही बड़ा ऑक्सीजन सिलेंडर क्यों न हो, आप कितने ही अच्छे तैराक क्यों न हो, आप बिलाखिर डूब ही जाएंगे अगर आपको ये मालूम न हो कि गोता लगाने से पहले मुझे चाहिए क्या। सही सवाल पूछना, उसके जवाब के लिए दरकार डेटा की खोज और मिलने वाले जवाब को नफ़ा के लिए इस्तेमाल करना वो हुनर है जो 21वीं सदी में सबको आना चाहिए, और डेटा साइंस आपको ये हुनर सिखाती है। डेटा साइंस ज़िंदगी के हर शोबे में आपकी मदद करेगी। आप चीज़ों और तजुर्बात को क्वांटिफाई करने के काबिल हो जाएंगे। ज़्यादातर लोग डेटा साइंस पर गौर करते हुए उसके पहले लफ्ज़ डेटा पर तवज्जो देते हैं। वो डेटा के हजम और तसलसल मीन्स वॉल्यूम एंड वेलोसिटी के बारे में बात करते हैं। वो डेटा का मिकदार में बहुत ज़्यादा होना जो कि कंप्यूटर के आम से सॉफ्टवेयर एक्सेल में लोड ना हो सकता हो के बारे में बात करते हैं। डेटा के साइज़ के बारे में बढ़ती हुई ये बहस फिर टूल्स और उनमें से बेहतरीन टूल्स की तरफ निकल जाती है, और लोग फिर मुख्तलिफ प्रोग्राम्स पे बात करते हैं, मसलन हडूप, पेग, EC2, आर, और फिर आर से ये बात पाइथन तक पहुंचती है। डेटा साइंस में डेटा और साइंस दोनों अहम हैं, क्योंकि डेटा के बगैर साइंस के उसूल काम नहीं करेंगे और साइंसी उसूल के बगैर डेटा काम की नहीं रहती। इसीलिए ज़रूरी है कि डेटा साइंस को हमें समझना चाहिए, उनके तरीक़ों उसूलों को समझना चाहिए। डेटा साइंस सिर्फ तब मुफीद है जब किसी अहम सवाल का जवाब देने के लिए डेटा इस्तेमाल किया जाता है। ये मुसावात के हल का साइंसी हिस्सा है। डेटा साइंस के इस नुक्ता नज़र से मसले को देखना ज़्यादा ज़रूरी है, बजाय इसके कि डेटा के साइज़ पर तवज्जो मरकूज़ की जाए। डेटा के साइज़ का अंदाज़ा लगाना और ये कहना कि मेरे पास आपसे ज़्यादा डेटा है या मैं डेटा एनालिसिस के मुख्तलिफ टूल्स पे काम कर सकता हूँ या काम कर सकती हूँ, ये अहम नहीं है। अहम और मुश्किल अमर ये है कि मेरे पास एक बहुत मुश्किल सवाल है, क्या मैं अपने डेटा के साथ इस सवाल का जवाब दे सकता हूँ या इस सवाल का जवाब दे सकती हूँ। क्या मैं इस डेटा सेट को जो आपका मसला है उसके हवाले से एनालाइज कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, ये अहम है। डियर स्टूडेंट्स, कुछ डेटा सेट्स का मजमुआ और जवाब निकालने की ख्वाहिश इस बात की ज़मानत नहीं देती कि आप मुनासिब और काबिल मंतिक जवाब निकाल सकेंगे। ऐसा हो सकता है कि आपके पास 100 GB साइज़ का डेटा सेट हो और जवाब देने के लिए सिर्फ आपको 3 KB ही फ़ायदा मंद हो, जो असल सवाल के जवाब तक पहुंचा दे। इसलिए जब आप सवाल के साथ शुरू करते हैं तो अक्सर आपको पता चलता है कि आपका मौजूदा डेटा इसका जवाब निकालने में कारआमद नहीं होगा, तो आपको नया डेटा जमा करना पड़ता है या फिर एक नए तजर्बे का खाका डिज़ाइन करने की ज़रूरत पड़ती है। ये इस बात का सबूत है कि आप सही जवाब हासिल करने की समत में चल रहे हैं। डेटा बज़ाते खुद सिर्फ एदाद व शुमार का मजमुआ है।
اب اس میں سے کارآمد معلومات نکالنا اور وہ معلومات جو مستقبل میں ہمیں کام دے، یہ سائنس کرائے گی۔ پھر سائنس میں مختلف ٹیکنک آتی ہیں جن سے ہم اپنے مطلب کے جواب نکال سکتے ہیں، اور ان ٹیکنک کو پڑھنا، سمجھنا اور ڈیٹا پر لاگو کرنا ڈیٹا سائنس کہلائے گا۔ اس لیے ڈیٹا سائنس مختلف فیلڈز کے مجموعے کا نام ہے، جس میں کمپیوٹر سائنس، ریاضی اور شماریات اور مشین لرننگ کی فیلڈز آتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ آپ کو اس کاروبار کا علم ہونا چاہیے جس کے مسئلے کا حل تلاش کرنا ہے، کیونکہ کاروباری علم اور اس میں قابلیت آپ کو کاروباری مسئلے کو سمجھنے اور اس کا صحیح حل نکالنے میں مدد دیتا ہے۔ یہ کہاوت تو مشہور ہے کہ مسئلے کو صحیح طرح سمجھ لینا مسئلے کا آدھا حل ہوتا ہے۔ اگر کمپیوٹر سائنس، ریاضی اور شماریات اور مشین لرننگ کی فیلڈز میں مہارت حاصل کر لی جائے تو آپ کسی بھی کاروباری شعبے سے بآسانی منسلک ہو سکتے ہیں۔ ڈیٹا سائنس کی اہمیت تو یہ ہے کہ اس وقت دنیا میں جو بڑے کمپلیکس پرابلمس ہیں ان کو ڈیٹا سائنس کے اصولوں اور ٹیکنک اور ٹولز کے ذریعے حل کیا جاتا ہے۔ وہ پاپولیشن کے پرابلم ہوں، وہ ٹریولنگ کے پرابلم ہوں، وہ ٹرانسپورٹیشن کے پرابلم ہوں، وہ بیماریوں کو ڈائیگنوز کرنے کے پرابلم ہوں، وہ اس دھرتی سے، اس زمین سے باہر نکل کے جو دوسری دنیا ہے ان کو سمجھنے کے پرابلم ہوں، وہ سب ڈیٹا سائنس کے ذریعے ہی حل کیے جاتے ہیں۔ یہ ایون آپ کے جو الیکشنز کے پرابلمس ہیں، آپ کے کھانے پینے کے پرابلم ہیں، آپ کی جو زندگی گزارنے کے پرابلم ہیں، آج کل یہ سب ڈیٹا سائنس کے ذریعے ہی حل کیے جاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت بھی جو امریکہ میں الیکشن ہوا اس میں بھی ڈیٹا سائنس کو ہی استعمال کیا گیا کہ بائیڈن کو جو ووٹ دے رہے ہیں ان کی تعداد کتنی ہے اور وہ کیا سوچ رکھتے ہیں۔ اس طرح جو ٹرمپ کے الیکشن ہوئے تھے اس میں بھی ڈیٹا سائنس کو استعمال کیا گیا تھا۔ سو ہم ان لوگ جو ووٹ دیتے ہیں، ہم ان لوگوں کو کیسے تلاش کر سکتے ہیں جو جنہوں نے بائیڈن کو ووٹ دیا یا جنہوں نے ٹرمپ کو ووٹ دیا۔ اس بات کو یقینی کیسے بنایا جا سکتا ہے کہ یہ لوگ انتخابات کے دن پولنگ اسٹیشن ضرور جائیں گے جو فیوچر میں الیکشن ہونی ہے۔ سو یہ مثال بائیڈن یا ٹرمپ یا کسی کے ساتھ بھی ڈیٹا سائنس ٹیم کے بارے میں ہے کہ جو ڈیٹا سائنس کی ٹیم ہے وہ ان مثالوں پہ قائم کر سکتی ہے اور اس کے مختلف ڈیٹا کو انالائز کر کے ایک جواب دے سکتی ہے کہ یہ لوگ اس کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیں گے، یہ اس کو دیں گے، یا اتنے لوگوں کی تعداد نے اس کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے الیکشن کے دوران کیمبرج انالیٹیکا لمیٹڈ کے نام سے ایک کمپنی بنائی گئی تھی جس کا کام ڈیٹا سائنس کی مدد سے سیاسی مشاورت فراہم کرنا تھا۔ 2014 کے صدارتی انتخابات میں کمپنی کی خدمات شامل تھی اور 2015 میں ٹیڈ کروز جو جونیئر سینٹر ٹیکساس کی صدارتی مہم کے لیے ڈیٹا تجزیہ کرنے کی خدمات انجام دی۔ اس طرح 2016 میں ڈونلڈ ٹرمپ کی صدارتی مہم کے لیے کام کیا اور یورپی یونین جو ہیں، یورپی یونین کی رکنیت پر جو بھی ہیں، برطانیہ کے ریفرینڈم میں حصہ لینے والی تنظیموں میں بھی ایون ڈیٹا سائنس پہ کام کیا گیا اور اس کے مہم میں بھی ڈیٹا سائنس ملوث رہی اور اس کا ایک اہم کردار رہا۔ تو ہم نے یہ تو جان لیا ہے کہ ڈیٹا سائنس ڈیٹا کی مدد سے سوالات کے جواب نکالتی ہے، اور اب یہ جاننا ضروری ہے کہ اس کے کچھ دوسرے اہم اجزاء بھی ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم یہ جانیں کہ ڈیٹا سائنس ہے کیا، ہم یہ جان لیتے ہیں کہ ڈیٹا سائنس کیا نہیں ہے۔ تو سب سے پہلے ڈیٹا سائنس سافٹ ویئر انجینئرنگ کا حصہ نہیں ہے، نہ ہی یہ سافٹ ویئر کی مصنوعات بنانے کا یا اس کے کسی خاص حصہ یا نظام کے بنانے کے بارے میں ہے۔ دوسرا، ڈیٹا سائنس یہ بھی نہیں ہے کہ آپ ڈیٹا کی بنیاد پر صرف خوبصورت تصاویر بنا لیں۔ خوبصورت تصاویر بنا لینا نہ تو ڈیٹا سائنس کا ابتدائی حصہ ہے اور نہ ہی اختتامی مقصد۔ یہاں یہ کہہ دینا بھی ضروری ہے کہ متاثر کن جو ہے انفوگرافکس بنانا ڈیٹا سائنس نہیں ہے۔ تو ڈیٹا سائنس بیسیکلی مختلف فیلڈز کے مجموعے کا نام ہے جس میں مختلف فیلڈز آ جاتے ہیں جو میں آپ سے پہلے ڈسکس کر چکا ہوں، لائک کمپیوٹر سائنس، ریاضی اینڈ اسٹیٹسٹکس، مشین لرننگ وغیرہ وغیرہ۔ ڈیٹا سائنس
کو समझने के लिए एक मैं आपको मिसाल दूं, हम कंप्यूटर साइंस में एक टर्म यूज़ करते हैं ETL, एक्सट्रैक्ट, ट्रांसफॉर्म एंड लोड। मीन्स पहले आप चीज़ों को एक्सट्रैक्ट करें, देन ट्रांसफॉर्म करें, देन लोड करें। ये एक प्रोसेस है जिसके ज़रिए हम पूरा अमल करते हैं, और फिर जो है हम जो है डेटा की क्लीनिंग की तरफ या सफाई की तरफ जाते हैं। मीन्स पहले हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, देन हम उसकी क्लीनिंग की तरफ जाते हैं। ऐसे ही जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल हम खाना पकाने के लिए हम मूड बनाए हों, कहें कि हमें ये फ़लाँ खाना बनाना है, तो हम खाना पकाने के ज़राए इकट्ठे करते हैं, मसलन सब्ज़ी, दाल, गोश्त वगैरह। फिर उससे जो ख़राब सब्ज़ी होती है या जो दाल में कीचड़ होता है उसको हम निकालते हैं, धोते हैं, साफ़ करते हैं। उसके बाद हम जो है खाने की अशिया को पकाने के लिए तैयार होते हैं, और हम पकाने के लिए एक मुनासिब तरीक़ाकार की पैरवी करते हैं। इसी तरह डेटा साइंस के जो दूसरे मरहले में डेटा का तज्ज़िया करना, डेटा की उसकी क्लीनिंग करना, उसमें से नए जो हैं वेरिएबल्स निकालना या उनमें कमी करना, और इस पर मुख्तलिफ़ एल्गोरिथम लगाने के काम सर अंजाम दिए जाते हैं। आखिरी मरहला उस गाहक को खाना पेश करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप ये किसी होटल में आप जाते हैं, आप खाने का ऑर्डर देते हैं, तो वो खाना बनाने का एक तरीका होता है, और आखिर में वही होता है कि जो आपने ऑर्डर दिया है वो आपको खाना पेश किया जाता है। मीन्स अब आप पके हुए खाने को एक स्किल्ड तरीके से उसके सामने या एक वेरी गुड प्रेजेंटेशन में ग्राहक के सामने पेश करते हैं, या इवन घर में भी जो खाना बनता है वो घर में पेश किया जाता है। सो इसी वे में डेटा साइंस भी काम करती है। ऐसे ही डेटा के तज्ज़िये और एल्गोरिथम से निकलने वाले नताइज स्किल्ड तरीके से तैयार करते हैं, और उन पर रिपोर्ट्स बनाते हैं, या इदाद व शुमार की जो स्टोरीज़ हैं या जो राइटअप हैं उनको क्रिएट किया जाता है, तख्लीक करके उन कारोबारी सार्फिन को या बिज़नेस जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको हम भेजते हैं, जो चाहते हैं कि अपने कारोबार में डेटा साइंस से फ़ायदा हासिल कर सकें। क्योंकि जो बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने प्रॉब्लम एंड डेटा साइंटिस्ट को भेजते हैं, और जो उनके प्रॉब्लम हैं उसके मुताबिक डेटा साइंटिस्ट डिफरेंट उनसे क्वेश्चन करता है, और फाइनली उनके जो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है वो अकॉर्डिंग टू डेटा साइंस के उसूल और जो टूल हैं उसके मुताबिक डिफरेंट टूल्स इस्तेमाल करके, डिफरेंट एल्गोरिथम इस्तेमाल करके उनके प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। सो डेटा साइंस का खुलासा ये कि डेटा साइंस का अमल एक सवाल की खोज से शुरू होता है। मीन्स यू आस्क द क्वेश्चन, जो भी आपको प्रॉब्लम देता है कि आप उनसे पूछें। फॉर एग्जाम्पल आपको अगर कोई कहे कि आप इतने पैसे इन्वेस्ट करें तो आपको इतना फ़ायदा होगा, अब आप उनसे पूछेंगे भाई में जो प्रोडक्ट आएगा वो कहाँ से आएगा, क्या हमारे कंट्री में हमारे इलाके में उस प्रोडक्ट की ज़रूरत है, इन्वेस्टमेंट कहाँ होगी, मेरी शॉप कहाँ होनी चाहिए, कितना फ़ायदा होगा। फिर वो जो आपको एडवाइस दे रहा है उसकी अपनी साख है, स्टेटस क्या है। सेम डेटा साइंस में भी इस तरह ही अगर आपको कोई प्रॉब्लम पेश करता है तो आपको वो जानना चाहिए। प्रॉब्लम को स्ट्रक्चर आउट करने के लिए आपको डिफरेंट क्वेश्चन करने चाहिए, सर्च करना चाहिए, खोज करनी चाहिए। इसलिए डेटा साइंस का जो काम शुरू होता है वो सर्चिंग से होता है, खोज से शुरू होता है। फिर इससे मुतल्लिक़ डेटा निकालना, मुख्तलिफ़ ज़ावियों से और नज़रियों से जांचना, इसमें से ज़रूरी मालूमात निकालना, फिर नताइज को ऐसे पेश करना कि इस पर कार्रवाई या कोई काम किया जा सके। इन तमाम मरहले पर ये डेटा साइंस मुश्तमिल है। मीन्स अगर मैं इसको एक साइकिल में समझाऊं कि सबसे पहले प्रॉब्लम अंडरस्टैंडिंग, आपको प्रॉब्लम समझनी है किसी भी कंपनी की, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की, और फिर उसके बारे में आपको जो प्रॉब्लम कैसे समझेंगे, आपको डिफरेंट क्वेश्चन करने होंगे। फिर आप उसको उसके लिए डेटा कलेक्ट करेंगे, और डेटा कलेक्ट करने के बाद आप उस डेटा को क्लीन करेंगे, और क्लीनिंग के बाद आप जो है एक मॉडल बनाएंगे, जिस मॉडल के ज़रिए उस डेटा को आप एनालाइज करेंगे। अब उस मॉडल में आप डिफरेंट टूल्स यूज़ करेंगे जिसमें आपको डिफरेंट टाइप की कोडिंग करनी होगी, और फिर आप देखें कि वो जो उसका आउटपुट आया है क्या वो अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम सॉल्यूशन है। अगर वो है तो आप उसको टेस्ट करें, अगर वो प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो उसको आप इम्प्लीमेंट करें। अदरवाइज़ अगेन
آپ کو پرابلم کی طرف جانا ہوگا اور اس کو سمجھنا ہوگا. جب تک پرابلم نہیں سمجھ سکتے تب تک ڈیٹا سائنس کام نہیں کرے گی. اس لیے ڈیٹا سائنس کا جو اطلاق ہے امپلیمنٹیشن بہت سے شعبوں میں ہوتا ہے، جس میں مگر اگر آپ ان کے پرابلم کو سمجھیں گے تو ڈیٹا سائنس صرف کمپیوٹر سائنس کے شعبوں میں امپلیمنٹیشن کے لیے نہیں ہے مگر ہر شعبے میں ہوتی ہے. جس کے کامن ایگزامپل میں آپ کو دے دوں، سوشل میڈیا ہے، میڈیسن ہے، سیکیورٹی ہے، ہیلتھ ہے، ہاسپیٹلس ہیں، اور ڈفرینٹ بزنس آرگنائزیشنس ہیں، سوشل سائنسز ہیں، بایولوجیکل سائنسز ہیں، ڈفرینٹ ٹائپس آف دا انجینئرنگ ہے، ڈیفینس ہے، اینڈ اکنامکس ہے، انوائرمنٹ ہے، مارکیٹنگ ہے، جیوگرافی، اور ہر شعبے میں ڈیٹا سائنس کا استعمال ہے. اسی لیے جو ڈیٹا سائنٹسٹ ہوتے ہیں وہ بے روزگار نہیں رہتے ہیں، ان کے لیے بہت سے جاب ہیں اور بہت اچھی سیلری کے ساتھ. اگر آپ ڈیٹا سائنس کو سمجھ لیتے ہیں تو آپ بہت اچھا کما سکتے ہیں، اور آپ ونس ڈیٹا سائنٹسٹ بن گئے تو آپ اچھی سیلری لے کے خود اور اپنی فیملی کو بہت اچھی طریقے سے اپنی زندگی کو گزار سکتے ہیں. اب یہ ڈیٹا سائنٹسٹ ہے کیا، یہ کسے کہتے ہیں؟ جب ہم ڈیٹا سائنٹسٹ کی پروفائل دیکھتے ہیں تو عمومی طور پر ہمیں ان کی ڈفرینٹ ایٹریبیوٹس نظر آتے ہیں. مثلا کمپیوٹر سائنس کے فیلڈ کا ڈیٹا سائنٹسٹ کو پتہ ہونا چاہیے، وہ میتھمیٹکس میں مہارت رکھتا ہو، ماہر ہو، اینڈ اکنامکس کا اور اسٹیٹسٹکس کا اسپیشلی اس کو اسٹیٹسٹکس آنی چاہیے، ان کے ڈفرینٹ ماڈل آنے چاہیے، سولوشن کا پتہ ہو. اور مشین لرننگ اس کے ٹائپس، ان کے الگورتھمس کا ان کو پتہ ہو، اور کسی بھی ایک ڈومین میں تو ایکسپرٹ ہونا چاہیے. سو ڈیٹا سے نکلنے والے نتائج کو بآسانی دوسروں تک منتقل کر سکنے کے لیے آپ کو ان فیلڈ میں نالج ہونی چاہیے اگر آپ ڈیٹا سائنٹسٹ بننا چاہتے ہیں. سو اسی لیے ڈیٹا سائنٹسٹ اس شخص کو کہا جاتا ہے جو کاروباری مسئلے کو ڈیٹا سے جوڑتے ہوئے اس کا حل نکالنے کے لیے دوسرے فیلڈز کے نظریات اور ٹیکنک کو استعمال کر سکے. اس لیے ان تمام شعبوں سے مہارت حاصل کرنا ضروری ہے. امید کی یہ بنیادی بات جو میں نے ڈیٹا سائنس پہ کی اور میں نے کوشش کی کہ آپ کو ڈیٹا سائنس سمجھا پاؤں، آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. میرا جو دوسرا لیکچر ہوگا وہ ڈیٹا سائنس کی اہمیت اور ضرورت پہ ہوگا، وہ ضرور دیکھیے گا. تب تک اپنا بہت بڑا خیال رکھیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں جو بیل آئیکن کا آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کریں تاکہ جو مستقبل میں آپ کو آٹومیٹک نوٹیفیکیشن مل سکیں.